11 मई 1857 को तबले जंग बजा दिया गया। रमज़ान का महीना था और मुसलमानों ने अभी सहरी की ही थी कि बहादुर शाह जफर ने अपने महल से बाहर एक अजीब मंजर देखा। किस तरह पूरे हिंदुस्तान से लोग दिल्ली पहुंचना शुरू हो गए और ज़बरदस्ती एक 81 साला बादशाह को अपना सिपा सालार चुन लिया। जिस दिल्ली को अंग्रेज़ों ने सालों में हासिल किया था, कैसे एक ही रात में उस शहर में मौजूद तमाम अंग्रेज़ मार दिए गए और जिंदा बचे भाग गए। ऐसे लगने लगा था कि मुसलमान और हिंदू ये जंग जीत चुके हैं, मगर अंग्रेज़ों ने कैसे पलट कर वार किया। बादशाह ने किन हालात में जंग की सरबराही की हामी भरी, मंगल पांडे कौन था और उसका इस जंग को शुरू करने में क्या किरदार था। और एक और अहम वाकया जिसने 1857 की जंग को हवा दी, वो था सुअर और गाय की चर्बी से बना हुआ असलहा, जिसे इस्तेमाल करने से पहले मुंह में डालकर गोली को निकालना पड़ता था। जानिए इन तमाम वाकयात की तफसीलात हमारी इस वीडियो में। बरे सगीर की तारीख की सबसे फैसला कुन 1857 की जंग आज़ादी से मुतल्लिक इस सीरीज की ये तीसरी वीडियो है। पहली दो वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक्स पर क्लिक करें। तो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सोमवार का दिन था और तारीख थी 11 मई 1857 और हिजरी कैलेंडर के मुताबिक दिन था 16 रमजान का। दिल्ली में रमजान के महीनों में शहरियों की जिंदगी बदल जाया करती थी। मुसलमान पूरी रात जागा करते थे, सहरी के वक्त सवाइयां शौक से खाते और फिर सहरी के खत्म होने का ऐलान लाल किले से एक तोप के फायर के जरिए किया जाता। सुबह 7 बजे बहादुर शाह जफर लाठी के सहारा लिए महल के तस्बीह खाने से दरियाए जमुना का नजारा कर रहे थे कि उन्हें दूर दरिया के किनारे धुआं उठता नजर आया। बादशाह ने मुलाजमीन को हुक्म दिया कि वो देखें कि क्या माजरा है। बादशाह को बताया गया कि ये इनकलाबी हैं जिन्होंने अहद कर लिया है कि अंग्रेजों को दिल्ली और हिंदुस्तान से निकाल बाहर करना है और उन्होंने दरिया पर मौजूद एक चौकी को आग लगा दी है। बादशाह ने फौरन ऑर्डर दिया कि शहर के दरवाजे बंद कर दिए जाएं, मगर इस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी और हजारों की तादाद में इनकलाबी महल के अंदर दाखिल हो चुके थे और इन्होंने आकर बताया कि रात भर हमने अंग्रेजों के घरों और दफ्तरों पर हमले किए हैं और जो जो हाथ लगा उसे मौत के घाट उतार दिया है। दिल्ली के कमिश्नर साइमन फ्रेजर, एक मशहूर पादरी और इसके अलावा भी बड़े बड़े अफसरों समेत किसी को भी न बख्शा गया। कुछ अंग्रेज जान बचाकर दिल्ली से भाग जाने में कामयाब हो गए, मगर ज्यादा यहीं पर मारे जा चुके थे। दिल्ली के मशहूर चांदनी चौक पर खून की नदियां बह रही थीं और पूरे शहर का इंतजाम ना तो अंग्रेजों के पास था ना बादशाह के। इन इनकलाबियों के हाथ में मुकम्मल कंट्रोल था। वो दिल्ली जिसको हासिल करने में अंग्रेजों को कई दहाइयां लगी थी, एक ही रात में खाली करना पड़ गया और यूं लग रहा था कि इनकलाब कामयाब हो गया है, फरंगियों को यहाँ से भगा दिया गया है। मगर व्यूअर्स, ये इनकलाब का अंजाम नहीं बल्कि आगाज था। अंग्रेजों का हमला करना अभी बाकी था। व्यूअर्स, मंजर कुछ यूं था कि ये जितने भी लोग अंग्रेजों को मार रहे थे ये बगैर किसी लीडरशिप के थे और इनकी ख्वाहिश थी कि बहादुर शाह जफर उनके सिपा सालार बने और इस जंग को सरकारी सतह पर लीड करें। मगर बादशाह का मूड कुछ और ही था। शाम 4 बजे महल में घुस जाने वाले इनकलाबियों की बहादुर शाह जफर से दीवाने हास में मुलाकात हुई। सिपाहियों ने कहा कि हम अपने दीन, धर्म और मुल्क की हिफाजत के लिए उठे हैं। हमने पूरे दिल्ली के गोरों को मार दिया है और अब हम चाहते हैं कि इस जंग की कमान आप संभालें। बादशाह ने जवाब दिया कि हमारा सूरज तो ढल चुका है, ये हिंदुस्तान में हमारे आखिरी दिन है और मुझे सिर्फ कुछ सुकून की ख्वाहिश है। जंग से मुझे दूर ही रखा जाए। बहादुर शाह जफर के एक वजीर ने इन सिपाहियों को कहा कि बादशाह के पास कोई खजाना नहीं है कि तुम लोगों को तनख्वाह अदा की जा सके, जिसका जवाब था कि हमें कोई पैसा नहीं चाहिए, हमें सिर्फ आपकी सरबराही और हिमायत चाहिए। व्यूअर्स, बहादुर शाह जफर के लिए ये एक तारीख साज लम्हा था और अपने दौरे इक़्तिदार में बादशाह ने कभी भी सख्त और बड़े फैसले नहीं किए थे, मगर यहाँ पहली बार बादशाह ने हिचकिचाहट से काम नहीं लिया और इनकलाब की सरबराही कबूल कर ली। बादशाह तख्त पर विराजमान हो गए। सिपाही, उनके अफसर एक एक करके आते गए और बादशाह के हाथ पर बैत करते गए। अब ये चंद हजार लोगों की बगावत नहीं रही थी, बल्कि हिंदुस्तान के आखिरी बादशाह की आखिरी मुज़ाहमत थी। इस वक्त हालात ये थे कि पूरे दिल्ली में सन्नाटे का राज था। मासूम लोग अपने घरों पर ताले लगाकर बैठे हुए थे। अंग्रेज मारे जा चुके थे या भाग चुके थे। सिपाहियों ने बादशाह को गुजारिश की कि दिल्ली का कंट्रोल हमारे पास है और आप शहर का दौरा करें ताकि लोगों को आसरा हो कि जिले सुबहानी बहादुर शाह जफर इस जंग की क़यादत कर रहे हैं। बादशाह जब शहर में निकले तो ये देखकर उन्हें हौसला हुआ कि ब्रिटिश को नाकामी हो चुकी है। फिर बादशाह को ये झूठी खबर भी सुना दी गई कि बरतानिया में हालात खराब हैं,
وہاں سے مدد بھی نہیں آئے گی، اور برے صغیر کے باقی شہروں میں موجود انگریز افسران بھی ڈر کر بیٹھ گئے ہیں اور نکل جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ پھر دہلی کی جامعہ مسجد پر یہ پوسٹر بھی لگ گیا کہ ایران نے اپنی فوج برے صغیر روانہ کر دی ہے اور جلد ہی سرحد پار کر کے بہادر شاہ ظفر کے ہم نوا ہو کر انگریزوں کے خلاف لڑائی کرے گی۔ بہادر شاہ ظفر اب تک یقین کر چکے تھے کہ اپنی زندگی کے آخری ایام میں عظیم تیموری خاندان کے تاج اور سلطنت کی بحالی انہی کے ہاتھوں سے ہونا تھی۔ یہ بتانے سے پہلے کہ اس کے بعد انگریزوں نے دہلی واپس لینے کے لیے کیا اسٹریٹجی بنائی اور کس طرح ان کے افسران نے فوج منظم کی اور بڑا حملہ کیا، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ کیا وجوہات تھیں جن کی بنا پر یہ انقلابیوں نے بغاوت کا آغاز کیا، انگریزوں کو مارنا شروع کر دیا اور سب کے سب دہلی آن پہنچے۔ ویورز، ویسے تو یہ ایک نارمل بات تھی کہ لوگ ایسٹ انڈیا کمپنی اور اس کی سخت پالیسی سے تنگ آ چکے تھے، مگر دو اہم واقعات ایسے ہوئے جنہوں نے اس سارے معاملے کو شدید ہوا دی۔ پہلا واقعہ تھا بنگال میں موجود انگریز فوج کے ایک سپاہی منگل پانڈے کا۔ یہ وہی منگل پانڈے ہیں جن سے متعلق عامر خان نے ایک فلم بھی بنائی تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ منگل پانڈے نامی سپاہی نے ایک دن اپنے برٹش فوجی افسران پر اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس سے کافی لوگ زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ ہوا 29 مارچ 1857 کو۔ منگل پانڈے کو موقع پر گرفتار کر لیا گیا، ان کا ٹرائل ہوا اور صرف 10 دنوں بعد ہی 8 اپریل کو انہیں پھانسی پر چڑھا دیا گیا۔ اس واقعے نے برٹش آرمی میں موجود ہزاروں مقامی فوجیوں کو اتنی ہمت دے دی کہ انہوں نے اپنے گورے افسران کے آرڈرز ماننے سے انکار کر دیا اور فوج میں بغاوت کا آغاز ہو گیا۔ اس کے علاوہ ایک بہت ہی اہم واقعہ یہ ہوا کہ فوجیوں کو استعمال کرنے کے لیے ایک بندوق دی گئی جس کا نام تھا اینفیلڈ رائفل۔ اس رائفل میں جو گولی استعمال ہوتی تھی وہ ایک خاص چیز سے کورڈ ہوتی تھی اور اسے استعمال کرنے سے پہلے اس باریک سی تہ کو دانتوں میں رکھ کر اتارنا پڑتا تھا۔ اب یہ جو باریک سی تہ تھی یہ بنی ہوئی تھی سور اور گائے کی چربی سے۔ فوج میں مسلمانوں اور ہندوؤں کی ایک کثیر تعداد تھی۔ انہیں جب پتہ لگا تو ایک بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا، کیونکہ سور مسلمانوں کے لیے حرام تھا، وہ اسے منہ میں نہیں ڈال سکتے تھے، اور گائے ہندوؤں کے لیے متبرک تھی، وہ بھی اس پر زبان تک نہیں لگا سکتے تھے۔ تو یہ تھی دو واقعات جن کی بنا پر مقامی لوگ تیزی سے انگریزوں کے خلاف ہوتے گئے اور کرتے کرتے اس معاملے نے بغاوت کا رخ اختیار کر لیا۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ اس انقلاب کی تحریک کا انگریزوں نے کیا جواب دیا۔ ویورز، پشاور اور لاہور میں موجود 3 انگریز افسران جن میں جان لارنس، جان نکلسن اور ہربرٹ ایڈورڈز وہ لوگ تھے جنہوں نے ایک پوری اسٹریٹجی بنائی اور اس چیز کا فیصلہ کیا کہ اس کا جواب دیا جائے گا۔ ہمارے لوگوں کو، ان کی بیوی بچوں کو مار دینے والوں کو صرف موت کی سزا نہیں دی جائے گی، بلکہ اتنی اذیت دی جائے گی کہ یہ لوگ اپنی موت خود ہم سے مانگیں گے۔ انہوں نے برے صغیر کا ایک نقشہ سامنے رکھا اور ان علاقوں کی نشاندہی کی جدھر بغاوت ہو چکی تھی، اور وہ یہ سمجھ گئے کہ بغاوت کا یہ نقشہ مکڑی کے جالے کی طرح ہے۔ اس کا مرکز دہلی ہے اور اس کے بیچوں بیچ جو مکڑا بیٹھا ہے وہ بہادر شاہ ظفر ہے۔ انگریزوں نے ایک شخص جس کا نام مولوی رجب علی تھا اور وہ ایک بڑا خاص پولیٹیکل ایجنٹ تھا، اس کو دہلی روانہ کیا تاکہ وہاں ایک انٹیلیجنس نیٹ ورک قائم کر سکے اور لوگوں کو اپنے ساتھ ملا سکے۔ اب یہ تو برے صغیر کی تاریخ ہے کہ ہم نے بڑے بڑے غدار پیدا کیے ہیں اور پیسہ دیکھ کر غداری کرنا ہمارے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں رہتا۔ بادشاہ کی اپنی پسندیدہ بیگم جس کا ذکر ہم نے پچھلی ایپیسوڈ میں کیا تھا، زینت محل، وہ تک رجب علی کے ساتھ رابطے میں آ گئی۔ اس کے علاوہ بادشاہ کا وزیر اعظم حکیم احسن اللہ خان، اور ان میں سب سے اہم نام مرزا الہی بخش کا تھا جو بہادر شاہ ظفر کا سمدی تھا۔ جیسے ہی انٹیلیجنس برٹش افسران کو موصول ہوئی تو جون کے پہلے ہی ہفتے میں 3000 کی ایک فوج جی ٹی روڈ پر دہلی کی طرف رواں دواں تھی، اور ان میں بڑی تعداد پنجابی اور پٹھان رضاکاروں پر مشتمل تھی جو انگریزوں نے بھرتی کیے تھے۔ اب یہ افسر پوری قوت کے ساتھ برٹش غصہ بہادر شاہ ظفر کے نئے آزاد ہونے والے دہلی پر نکالنے والے تھے۔ اس سے آگے کیا ہوا؟ دہلی میں جنگ کے مختلف مراحل اور بادشاہ کی فوج کے جوابی وار کیسے تھے؟ یہ جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور منگل کے روز آنے والے اس ویڈیو کے چوتھے پارٹ کو ضرور دیکھیں۔ ویڈیو اینڈ تک دیکھنے کا شکریہ۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کامنٹس کے ذریعے اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے۔